छोड़ो कोनो पैंट बुरसट वाले को बताओ तो मिल गया पैंट बुरसट वाला, मिल गया, बातचीत तय हो गए, शादी के तारीख हो गए। जब शादी के दिन आवा तो उका दुल्हा बनावे खातिर नवहावे चले। जब नवहावे चले तो उके पैखाना लग गया, तो चला गया लेटरिन में पैखाना करे। जब पैखाना कह के निकला तो नुहरा नुहरा उठ ही नहीं पावे। तो बपुआ रोवेला कहीं हाईलाइट चढ़ाएगा आप कैसे हुए, इका दुल्हा बनावे है, रिश्तेदार दरवाज़ा पर चढ़ाएगा आप कैसे हुए। तो उसका ढकेल वकील के ले गए डॉक्टर के पास। बताएं तो डॉक्टर साहब कहें घबराओ ना, ऑपरेशन करे पड़ी ठीक हुई जी। तो बाप रोवेला के डॉक्टर साहब ऑपरेशन करियो, अल्लाह जाने कब ठिकाया, आज बारात है, शादी क्या, शादी की तैयारी कैसे होगा। डॉक्टर साहब कहें घबराओ ना, 2 मिनट लागी। डॉक्टर साहब लेके गए ऑपरेशन रूम में, दरवाज़ा बंद की न 2 मिनट नहीं लाग, दरवाज़ा खोल दी। जब खोली तो वो सीधा सीधा आवा। तो सबका ताज्जुब, अल्लाह 2 मिनट नहीं लाग, ये कौन ऑपरेशन हुई कि ऑपरेशन होगा ठीक होगा। तो पूछा लगे डॉक्टर साहब कौन बीमारी नहीं 2 मिनट नहीं लाग ठीक होगा। तो डॉक्टर साहब कहें कोई बीमारी नहीं, पैंट के हुक बूसट में लगा ली हिजरा, पैंट के हुक बूसट में। बताओ ऐसे ऐसे चोंगा पड़े हैं, बताओ पहनिए पैंट तो कहाँ के हुक कहाँ लगाए ली, बताओ। जब यहाँ लगा ली तो आदमी उठ पे। ऐ लोगों, लिबास पे न जाओ, लिबास से कोई अल्लाह का पसंदीदा नहीं हो सकता। अल्लाह दिल देखता है। इसीलिए हुजूर फरमाते हैं, ऐ लोगों अपने अमलों में खुलूस पैदा करो, इसलिए कि तुम्हारे अमलों का परखने वाला बड़ा दाना है। दाना माने बड़ा अक्लमंद है। इसलिए अल्लाह लड़की दे तो नेक तलाश करो। रसूलुल्लाह की बेटी से भी ज़्यादा कोई बेटी आज प्यारी हो सकती, खातून जन्नत से भी बेहतर कोई लड़की हो सकती इस ज़माने में है? वो खातून जन्नत के आपने सुना है कि जब मैदान महशर में गुजरेंगी तो सबके नफसी नफसी का आलम होगा, लेकिन एक फरिश्ता पुकारेगा, न किसू रूसकुम, ऐ लोगों अपने सरों को नीची करो। फ़इन्ना तमर्रो बिन्तो मुहम्मदिन, इसलिए कि मोहम्मद की बेटी का गुज़र होने वाला है। मोहम्मद की बेटी फातिमा गुजरने वाली है। ऐ मैदान महशर के लोगों अपने सरों को नीचे रखो। पता चला उनसे बेहतर खातून कहाँ मिल सकती है आपको। लेकिन जब उनकी शादी का वक्त आया था तो सरकार ने किसके साथ किया? हज़रत अली के साथ। ना हज़रत अली के पास घर, ना हज़रत अली के पास कोनो दुकान, न को बिगहा खेती, कुछ नहीं, सिर्फ तने तनहा, बस जो हैं बस सारा सामान साथी में। लेकिन मेरे नबी ने फातिमा इतनी प्यारी बेटी का निकाह अली से कर दिया, और 2 साल गौना नहीं दिया। 2 साल गौना ही नहीं गया तो मदीने के लोग हज़रत अली से कहते थे, अली शादी हो गई, फातिमा को रुखसत करा के नहीं लाए। कहाँ ले आऊँ, मेरे पास तो घर भी नहीं है। तो मदीने के एक अंसारी, अल्लाह अंसारियों की कब्रों पर रहमत व नूर की बारिश नाजिल करे, बड़ा एहसान है उनका उम्मत मुस्लिमा पर। एक अंसारी मदीने के आए, कहा अली मेरे 2 घर हैं, दोनों घरों को देख लो, जो घर तुम्हें पसंद हो वो घर मैं खाली करके तुमको देता हूँ, नज़र देता हूँ, तुम घर ले लो मेरा और फातिमा की रुखसती करा के लाओ। जब एक अंसारी ने घर दिया तब अली घर वाले हुए, तब हुजूर ने अपनी बेटी की रुखसती किया। अब इससे आप अंदाज़ा लगाओ कि सरकार ने अली की दौलत नहीं देखी थी, अली की जायदाद नहीं देखी थी, बल्कि सरकार ने अली का इल्म देखा था और अमल देखा था। तो नेक रिश्ता करो। खुश नसीब है हमारे हाफिज़ आसिफ साहब के ससुराल वाले, जिन्होंने अपनी बेटी के लिए एक हाफिज़ कुरान को उन्होंने चुना है। ऐसे ही लड़का हो तो लड़की तलाश करो। लड़कियां वही हज़रत फ़ातिमा ज़हरा। एक बात और सुन लो, उसके बाद टाइम ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि कल बारात जानी है ना। अल्लाह ताला ठीक है, अल्लाह होने वाली बारात को बाबरकत फरमाए। हज़रत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह अन्हा। आज लोग लड़कियों से घबराते हैं। लड़का पैदा हुए तो पूरा गांव
जान जाई बड़ा शोरगुल लड्डू पर लड्डू बकरा बकरा कटे हैं लड़का पैदा हो लड़का और बिटिया पैदा हुई तो कोई न जान पे अगर कोई पूछबो कि कहाँ आवा घर है बिटिया के नामों न लेंगे इतना बिटियों को गिरा तस्वुर करते हैं लेकिन है लोगों बच्चियों के दिल में कितनी मोहब्बत होती है। वही हज़रत फ़ातिमा ज़हरा हैं कि एक गरीबी तो थी ही हज़रत अली के यहाँ 3 दिन चूल्हा नहीं जला कुछ था ही नहीं फाका पर फाका फाका पर फाका। चौथे दिन हज़रत अली किसी यहूदी से थोड़ा जौ लाए तो पीसा फ़ातिमा ने आटा बनाया फिर रोटी बनाई तो एक रोटी बन के तैयार हुई। चौथे दिन खाने वाले एक रोटी पे कितने हसन हुसैन अली फ़ातिमा और एक रोटी हज़रत फ़ातिमा खाने के लिए बैठी तो उन्हें अपने अब्बू की याद आई कि मैं खा रही हूँ और मेरे अब्बा रसूलुल्लाह ने खाया कि नहीं खाया। तो उसी में से एक टुकड़ा तोड़ा और खाने से पहले हुजूर के पास लेके गई। हुजूर ने देखा फ़ातिमा रोटी लाई हो। कहा अब्बू चौथे दिन आज एक रोटी का इंतज़ाम घर में हुआ था तो मेरे दिल ने गवारा न किया कि बग़ैर आपके खिलाए मैं खा लूँ इसलिए एक टुकड़ा लेके आई हूँ। सरकार ने उसमें से एक नवाला लिया और अपने मुंह में रखा और फरमाया फ़ातिमा आज 1 हफ्ता के बाद ये पहला लुक़मा है जो तुम्हारे बाप के मुंह में गया है। ये सरकार की फाका कशी थी। क्यों फाका करते थे? सरकार का खुद फरमान था। फरमाया करते थे इक़रउ बाबल जन्ना ऐ लोगो जन्नत का दरवाज़ा खटखटाओ। सहाबा ने कहा कैफ़ नक़रउ बाबल जन्ना अल्लाह के रसूल दुनिया में हम जन्नत का दरवाज़ा कैसे खटखटाएं? जन्नत तो अर्श आदम पर है और दुनिया में हम जन्नत का दरवाज़ा कैसे खटखटाएं? सरकार ने फरमाया मिनल जूई वल अतशे भूखे रह करके प्यासे रह करके कि जितना दुनिया में भूखे रहोगे जितना प्यासे रहोगे वैसे ही जन्नत तुम्हारे लिए आसान होती जाएगी। इसलिए कि इंसान जब भूखा रहता है तो गुनाहों की तरफ उसका दिल माइल नहीं होता। जब प्यासा रहता है तो ख्वाहिशात की तरफ उसका दिलो दिमाग नहीं जाता। इसलिए सहाबा इसलिए सरकार और सरकार के घर वाले अक्सर फाका में रहते थे। यहाँ कहने की बात यह है कि वो फ़ातिमा है कि चौथे दिन एक रोटी मिली तो बग़ैर बाप को खिलाए खाना गवारा नहीं किया। अब आज लड़के जिन पर हम खुशियाँ मनाते हैं यही लड़के जवान होते हैं और जहाँ शादी हो तो पहले अब्बा अब्बा अब्बू का अब्बू कही है अम्मी का अम्मी कही है और जहाँ शादी भय और किस्मत जहाँ आई घर में बस महीने 2 महीने फूंक छोड़े लागी कि बुढ़िया बुढ़ो पीछे कब तक पड़े रही हो अलग हुई हो कि न हुई हो। अल्लाह जाने इनके फूंक में कितना असर है। फोकटे में यह मदरसा फूंक छोड़ावे जाते हैं। जब एक फूंक में नौजवान औलाद को माँ बाप से दूर करा सकती हो तो भूत चुड़ैल नहीं भगा सका तो फूंक के फौरन नौजवान को माँ बाप से अलहदा कर देती और फिर आज का नौजवान बीवी को लेके अलग हो जाता। फिर कमा रहा है खा रहा है बाप ने क्या खाया औलाद को कोई फिक्र नहीं, अब्बा अम्मा ने क्या खाया कोई फिक्र नहीं है। ऐ लोगों लड़कियों से भी मोहब्बत करो औलाद से भी करो। लड़कियां तुमसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाली। इसीलिए हदीस पाक में है कि कहीं जाओ और कुछ खाने की चीज़ लेके आओ सेब केला अंगूर कुछ लेके आओ तो सबसे पहले किसको दो? अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सबसे पहले अपनी बच्चियों को दो क्योंकि इनका दिल बड़ा कमज़ोर होता है। सबसे पहले बच्चियों के हाथ में रखो। लेकिन आज हम लोग लेके आए थे तो न बच्ची न बच्चा, सबसे पहले चौधरीन का दो और उनके हाथ में जब रखो तो अगर कहूँ बिटियावा पहुँच गया मिला भक तू का देवे लड़कवक बले यहाँ तू बिटुआ उका बला बलाए खवई है तो कि जब वही लड़का जवान हुई और शादी हुई जब उके मेहरू आई और इनका लतियावे शुरू करी तब जइए मदरसा कहीं मौलाना साहब तेने कुछ बना दो लड़कवा तो बिल्कुल हमका उतार की है।
ارے تو پہلے سوچ لیتے. بچیاں بڑی رحم دل ہوتی ہیں، ماں باپ سے ان کا بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے. آپ بچی والے ہوگے، آپ جانتے ہوگے، اس لیے بچیوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو، بچوں کے ساتھ بھی کرو. دیکھو ہونے والی کل شادی ہے، کھانے پینے میں رزق کی بڑی توہین ہوتی شادی بیاہ میں. جس کے ہاں شادی ہوتی ہے، شادی کے بھرے دیکھو تو روٹیوں کا ڈھیر الگ نالی میں پڑا ہے، چاول کا ڈھیر پڑا ہوا ہے. اے لوگ، کھانا کھلانے کے ٹائم کھانا کھلانے والوں کو تنبیہ کرو کہ پلیٹ میں تھوڑا تھوڑا ڈالیں تاکہ وہ چاول، وہ سالن تمہارا برباد نہ ہو. رزق کی تعظیم کرو. حضرت عمر فاروق اعظم کا بیان ہے کہ ایک دن میں حضور کے ساتھ جا رہا تھا، راستے میں ایک روٹی کا ٹکڑا پڑا دیکھا تو حضرت عمر فرماتے میں نے اس کو اٹھایا، صاف کیا اور بیٹھ کے میں نے کھا لیا. سرکار مسکرا کے فرماتے ہیں عمر، تم نے روٹی کے ٹکڑے کی تعظیم کی ہے، اللہ اس کی برکت سے تمہارے پیٹ کے جملہ بلاؤں کو دور فرما دے گا. پتہ چلا کہ جب رزق کی تعظیم ہوتی ہے تو اللہ برکت بھی فرماتا، اور وہ رزق جب پیٹ میں جاتا تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے بیماریوں سے بندہ محفوظ رہتا ہے. اسی لیے شادی بیاہ کے ٹائم پر خاص طور سے دھیان دو کہ روزی کی توہین نہ ہو. یہ سوچ لو کہ اسی روزی کے لیے کوئی دلی پڑا ہوا ہے، کوئی پردیس پڑا ہوا ہے، کوئی گالی کھا رہا ہے کسی کی، کوئی ٹھوکر کھا رہا ہے، اور پھر اسی روزی کو ہم شادی بیاہ میں اس طریقے سے برباد کریں. تو شادی بیاہ میں اس چیز کا خاص دھیان دو. اور ابھی حضرت نے فرمایا کہ کھڑے کھڑے کھانا، کھڑے کھڑے کھانا. ایک بات سن لو، بس یہی آخری بات. بخاری قرآن کے بعد سب سے بڑی کتاب دنیا میں اسلام کے اندر ہے بخاری شریف. اس کو لکھنے والے محمد بن اسماعیل ہیں، بخارا کے رہنے والے ہیں. ماں کی پیٹ سے نابینا پیدا ہوئے تھے، مادرزاد نابینا تھے، لیکن اتنی محبت تھی کہ حضور کی حدیث کو پوچھ پوچھ کے یاد کرنے لگے. اور ایک حدیث کو پوچھنے کے لیے یہ نہیں کہ بخارے میں یہاں پوچھ پوچھ کے یاد کرتے تھے، سن لیتے تھے کہ ایک حدیث کا سنانے والا ملک شام میں ہے، جس نے حضور کے منہ سے ڈائریکٹ اس نے سنا، تو امام بخاری ملک شام چلے جاتے تھے بخارا سے، کبھی حجاز چلے جاتے تھے، بہت دور دور کا ایک حدیث کے لیے مہینوں کا سفر کرتے تھے. اس حدیث کو جانتے بھی تھے لیکن سوچتے تھے کہ ایسے منہ سے میں سنوں جس نے ڈائریکٹ رسول اللہ کے منہ سے سنا ہو. یہ خواہش تھی. ایسی حدیث کو حدیث مرفوع کہتے ہیں. تو ایک حدیث کی تلاش میں نکلے بخارا سے، 1 مہینہ تک چلتے رہے، پھر اس شہر میں پہنچے. پتہ لگایا فلاں نام کا آدمی کون ہے، لوگوں نے بتایا. اس کے دروازے پر گئے، امام بخاری نے ہاتھ دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے ایک آدمی نکلا، کھانا کھاتے ہوئے، ہاتھ میں روٹی لیے ہوئے آیا. دروازہ کھولا، بات چیت ہونے لگی. امام بخاری کہتے ہیں میں بخارا سے 1 مہینے سے چل کے آیا ہوں، مجھے فلاں آدمی سے ملنا ہے. کہا وہ میں ہی ہوں. اتنے میں منہ کا نوالا ختم ہوا تو روٹی پھٹ سے منہ سے کاٹ لی اور پھر کھائے لاگ. امام بخاری کہتے ہیں میں اس سے ملنا چاہتا ہوں جس نے فلاں حدیث رسول اللہ سے ڈائریکٹ سنی ہے، کسی کا وسیلہ بیچ میں نہیں ہے. کہا وہ میں ہی ہوں. کہا تم ہی ہو؟ کہا ہاں. کہا جاؤ کھانا کھاؤ، میں واپس بخارا جا رہا ہوں. کہا کیوں؟ آئے ہو تو سن لو. امام بخاری کہتے ہیں میں تمہارے منہ سے اپنے نبی کی حدیث سننا نہیں چاہتا. 1 مہینہ کا سفر کر کے آیا ہوں، 1 مہینہ جانے میں لگے گا، یہ ساری مصیبتیں میں برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن تمہارے منہ سے اپنے نبی کی حدیث سننا نہیں چاہتا. کہا کیوں؟ کہا جب تم کھڑے کھڑے کھا رہے ہو، جب سرکار کی ایک سنت کا تمہارے دل میں احترام نہیں ہے تو تم پر بھروسہ بھی نہیں ہے کہ تم میرے نبی کی حدیث بھی صحیح سناؤ گے. میں تمہارے منہ سے پیغمبر کی حدیث سننا نہیں چاہتا. اے لوگو، اس سے اندازہ لگاؤ کہ کھڑے ہو کر کھانے سے اللہ کے رسول ناراض ہوتے ہیں کہ نہیں، اور اللہ کے نیک بندے ناراض ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. اس لیے یہ یہودیوں کا طریقہ بند کرو.
اگر اس سنت کو مٹا دو گے، بٹھا کے ناشتہ کراؤ گے تو انشاءاللہ تمہیں 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ حدیث میں من تمسک بسنتی، جس نے میری ایک سنت کو مضبوطی سے پکڑ لیا فلہ اجر کمیت شہید، تو سرکار فرماتے اس کو 100 شہیدوں کے برابر ثواب ملے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم کو آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور بارات میں جانا تو زیادہ آدمیوں کو نہ لے جانا، جتنا کہا ہے اتنے کو لے جانا، چونکہ حدیث پاک میں میرے پیغمبر فرماتے ہیں کہ جو بغیر بلائے کھانا کھاتا ہے تو وہ کھاتا ہے چور بن کر کے اور لوٹتا ہے تو لٹیرا بن کر کے، گویا کہ وہ لوٹنے گیا تھا، دعوت میں نہیں گیا تھا۔ اس لیے اپنے رشتہ دار پر رحم کرو۔ جب رشتہ لگ گیا تو قرآن میں وذی القربی والیتامی والمساکین، اے ایمان والو رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، یتیموں کے ساتھ کرو، بیواؤں کے ساتھ کرو، مسکینوں کے ساتھ کرو۔ تو جب رشتہ لگ گیا تو اگر 50 کے جگہ پہ 100 لے کر کے گئے اور اس کو تکلیف پہنچی تو آپ نے قرآن پر عمل نہیں کیا، بلکہ اس کو تکلیف دے کر کے اللہ اور رسول کو تکلیف پہنچائی آپ نے۔ اس لیے ہم تھوڑے آدمیوں کو لے جائیں، لیکن آج کل دوستی نبھاوت ہے، بارات میں لے جائے نہیں ہوا ہمارے بارات میں چلے کہ چاہے ہمارے یہاں آئے چاہے نہ آئے، تمہارے بھتیان ہم طاقت ہو تو تم دوستی اپنے گھرے کرو، اپنے گھرے بلا کے کھلا پلا، لڑکی کے گھر بلا کے لو دوستی نبھا رہے ہو۔ اس لیے میرے دینی بھائیوں سوچو کہ ہم کہاں جا رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہم کو آپ کو اپنے نبی کے فرمان کا عامل بنائے اور ہونے والی شادی کو اللہ مبارک فرمائے۔ حافظ آصف صاحب کے والد بھی ماشاءاللہ لائق مبارکباد ہیں، جنہوں نے اپنے بچے کی شادی کے موقع پر نبی کی محفل میلاد سجائی ہے۔ اللہ اس کی برکتوں سے انہیں مالا مال فرمائے۔ کھڑے ہو جائیے۔